मुसलमान बड़े परेशान हैं कि भाई यूसीसी आ जाएगा तो क्या होगा। कुछ नहीं होगा, ढेले का फर्क नहीं पड़ेगा। मैं आपको बता दूं वाज़ेह अंदाज से कि यूनिफॉर्म सिविल कोड एक पॉलिटिकल मुद्दा है। मुसलमानों को कतन परेशान होने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि क्या आप समझते हैं कि आप सिर्फ इंडिया में रहते हैं, दुनिया में कहीं और आपको वजूद नहीं है? मुसलमान अमेरिका में रहते हैं, मुसलमान बर्तानिया में रहते हैं, मुसलमान ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, दुनिया के बहुत सारे ममालिक में मुसलमान रहते हैं। क्या वहां उनका मुस्लिम पर्सनल लॉ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, यूसीसी यूनिफॉर्म सिविल कोड समान नागरिक कायदा अभी हमारे मुल्क में इस पर बहुत बहस शुरू है और इसको लागू करने की कोशिशें की जा रही है। बीजेपी सरकार पूरा इस पर जोर लगा रही है। वहीं पर जब से यूसीसी का मामला उठा है और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जब से एक घर एक कानून की बात की है तो सबसे ज्यादा मुसलमान इसकी लाइन में लग चुके हैं। और फॉर्म भरो, एप्लीकेशन भेजो, क्यूआर कोड स्कैन करो, एसएमएस करो, मस्जिदों के बाहर, जुमा में, खिताबात में, ये सारी चीजें भी बहुत जोरों शोर से ये समझे कि मुसलमान काम से लग गए पिछले 15 दिन से, और आगे और 15 दिन इसी में निकल जाएंगे। इसके अलावा फिर कोई नया मुद्दा आ जाएगा जिसमें मुसलमानों को काम से लगाया जाएगा। वो मुद्दा खत्म होगा, फिर एक नया मसला उठाया जाएगा जिसमें मुसलमानों को काम से लगाया जाएगा। इसका हासिल ये तमाम जो बयानात होते हैं, तमाम जो बातें, चाहे एनआरसी हो, 3 तलाक हो, जितने भी मसाइल हो, ज्यादातर ये सोच होती है कि बस मुसलमान इसी काम में लगे हुए रहे और 15-20 दिन, महीना भर इसी में चल जाता है। साल में ऐसे कई मुद्दे आते हैं और कई महीने, कई साल जो है इसी में गुजरते चले जा रहे हैं। मुफ्ती यासिर नदीमुल वाजदी साहब ने फरमाया कि ये जो यूसीसी है इससे मुसलमानों को एक ढेले का भी फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन सबसे ज्यादा महसूस इसको मुसलमान कर रहे हैं, सबसे ज्यादा महसूस। चाहे और आप देख रहे होंगे जमीयतुल उलमा हो, जमात इस्लामी हो, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड हो, इसके अलावा जितनी भी तंजीमें उनके पास अभी सिर्फ एक ही काम है और वो है लॉ कमीशन आपको एसएमएस भेजिए, क्यूआर कोड स्कैन कीजिए, फलाना ढिमकाना। ये काम अभी हमारे जो सबसे बड़ी बड़ी तंजीम है उनके पास सिर्फ ये काम। जब ऐसा कुछ होता है तो तब लगता है कि हमारी तंजीमें है और वो काम कर रही है। तो मुफ्ती यासिर नदीमुल वाजदी साहब ने कहा कि यूसीसी एक सियासी मुद्दा है, इससे मुसलमानों को कुछ भी फर्क नहीं पड़ने वाला है, जरा भी ढीले का फर्क नहीं पड़ने वाला। उन्होंने ये कहा कि अमेरिका में मुसलमानों का मुस्लिम पर्सनल लॉ का है, इंग्लैंड में का है, लंदन में का है, ऑस्ट्रेलिया में का है, जितने बाहर के कंट्री वहां पर कहां पर है। तो क्या वो लोग अपनी इस्लामी शरीयत के साथ में, इस्लामी तशख्खुस के साथ में, इस्लामी कानून के साथ में नहीं रहते? बल्कि उन्होंने ये तक कहा कि यहां पर जब कोई ऐसा मीरास का, तलाक का जब मसला आता है तो खवातीन सिविल कोर्ट में नहीं जाती है, इस पर केस दर्ज नहीं किया करती है, बल्कि उसको अपने जैसे दारुल कज़ा है अपनी पंचायत, उसमें रहकर उलमा की निगरानी में उसको हल करती है। तो जब मुसलमान इस तरीके से करेंगे तो कितने भी यूसीसी लेकर आओ, कितने भी यूनिफॉर्म सिविल कोड लेकर आओ, मुसलमानों को बताओ अब क्या फर्क पड़ने वाला है। क्योंकि मुफ्ती यासिर नदीमुल वाजदी साहब एक बहुत बड़े आलिम दीन है, बहुत मजबूत उनकी पकड़ है हालात पर, और कौन का जो फैसला आने वाला है उससे उसका क्या असर होने वाला है इसकी भी अल्हम्दुलिल्लाह उनको बहुत जबरदस्त अंदाज में मालूमात है। तो आप उलमा इकराम, तंजीम के जो लोग हैं उनसे भी गुजारिश है कि इसमें सोच समझकर जो है तो काम करें। इसको ज्यादा आंग में लाना और फिर इस पर काम करना, इसी में मुसलमानों को लगा देना, मैं समझता हूं कि ये एक बहुत बड़ा सियासी मुद्दा है जिसमें मुसलमानों को भटकाया जा रहा है और फिर जो काम करने के वो रह रहे हैं और ऐसे कामों में मुसलमान मुब्तला हो रहे हैं। बयान आया है मुसलमान इतने जोरों शोर से काम पे लगे हुए हैं, मैं समझता हूं कि यही काम अगर हम इस्लामी शरीयत पर करें कि हम मुसलमान कितना शरीयत को फॉलो कर रहे हैं। आप देखो ना, शरीयत का मुसलमानों के घरों में आपको शरीयत नहीं मिलेगी, ना कुरान पर अमल है, ना हदीस पर, ना इस्लामी कानून के मुताबिक हम लोग जिंदगी गुजार रहे हैं, और फिर यूनिफॉर्म सिविल कोड पर इतना हंगामा करने की क्या जरूरत है? आप खुद पुलिस स्टेशन में जाएंगे, आप खुद सिविल कोर्ट में जाएंगे, अपना मसला हल करेंगे तो ये सारे मसाइल तो आएंगे। मुसलमानों को चाहिए कि अपनी मजबूत अदालतें करें। हमारे पास में क्या है बताइए, कितने डिस्ट्रिक्ट ऐसे मुसलमानों के जहां पर इस्लामी अदालतें जो मजबूत अंदाज में है, इतने पूरे जितने राज्य हैं उसके जितने डिस्ट्रिक्ट है, मुझे बताइए आप कितने डिस्ट्रिक्ट के अंदर इस्लामी अदालत है? अगर है तो किस तरीके से वो चल रही, क्या वहां पर मजबूत निजाम है? आपको बड़े बड़े शहरों के अलावा, बल्कि बड़े बड़े शहरों में भी ये निजाम नहीं है। एक मजबूत सिस्टम जो होना चाहिए ये आपको महाराष्ट्र में, यूपी में, बिहार में, ऐसे राजस्थान में, हरियाणा में, मेवात में, उसके अलावा मैं आपको बताऊं कर्नाटक में, आंध्रा में, तेलंगाना में, इन इलाकों के अंदर तो बहुत ही कमजोर सिस्टम है मुसलमानों का। खूब पैसा है, सब कुछ है, चंदा दो, ये करो वो करो, लाखों करोड़ रुपए ऐसे जमा हो रहे हैं, लेकिन
ہر سال جو ہے تو بڑی بڑی تنظیم ہمارے اربوں خربوں روپے چندہ جمع کر رہی ہے، لیکن جو مضبوط سسٹم جو نظام ہونا چاہیے اس کے لیے نہ کوئی سسٹم ہے، نہ کوئی عدالت ہے، نہ پیسہ ہے، کچھ ہی نہیں ہے. تو جب ہمارے اپنے معاملات ہم خود طے کریں گے، ہم خود سلجھائیں گے، جیسا کہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو سورہ نساء میں آرڈر دیا کس طریقے سے آپ کرو میاں بیوی کے جو جھگڑے ہیں، اس کی صلح صفائی کی جو کام ہے، جس کے جو صحیح کام ہے وہ کتنے اس کے اندر مسلمان، دیکھو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آپ بتائیے مجھے، کیا تنظیم اس کی ذمہ دار نہیں ہے؟ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذریعے سے اس عدالتیں قائم ہو رہی ہے، لیکن وہ قائم ہو رہی ہے، اس پر کوئی توجہ نہیں ہے، کوئی دھیان نہیں ہے. کہاں پر وہ سسٹم چل رہا ہے، نہیں چل رہا ہے، کیسے چل رہا ہے، نہیں چل رہا ہے. باقاعدہ ایک عدالت ہو، اس میں 8 سے 10 مفتیان اکرام ہو، علماء اکرام ہو، اس کا ایک سسٹم ہو، ایک نظام ہو باقاعدہ، اور شہر میں پورے ڈسٹرکٹ میں اس کی اس طریقے سے اس کی ہوا ہو کہ جب بھی کسی کے یہاں کوئی مسئلہ ہو تو اس کا رخ سب سے پہلے اسلامی عدالت کی طرف ہو. یہ مسلمانوں نے کہا کہ جو 15 دن جو یہ برباد کر رہے ہیں، جو اس میں ٹائم پاس کر رہے ہیں، اس سے اچھا یہ ہوتا کہ اسلامی عدالت کی طرف جو ہے بڑی بڑی تنظیموں کی طرف سے یہ آرڈر نکلتا اور اس طرف توجہ دلائی دیتی. گراؤنڈ پر کام کوئی بھی نہیں کر رہا ہے، تنظیموں کے جلسے جلوس ہو رہے ہیں، لاکھوں کروڑوں روپے اس پر خرچے کیے جا رہے ہیں. ہم اپنے اپنے علاقوں میں جلسے جلوس کر رہے ہیں، لاکھوں کروڑوں روپے اس کے اوپر خرچے کیے جا رہے ہیں، جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اور کوئی جو ہے تو اس سے لوگوں کو فائدہ حاصل نہیں ہو رہا ہے سوائے نقصان کے. لیکن یہ فائدے کی چیز ہے. آپ چھوٹی موٹی عدالت کھول کر بیٹھ جاؤ، ایک مفتی صاحب کو رکھ دو، تو بھی مسلمان لوگ اس طرف توجہ دیتے آتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہم بھٹکے نہیں، ہمارے ساتھ کوئی غلط نہ ہو، ہم قرآن اور حدیث کے قانون پر عمل کریں گے، لیکن ہم خود اس طرف لوگوں کو توجہ نہیں دلا رہے اور اس کے نظام کو، اس کے سسٹم کو مضبوط نہیں کر پا رہے. امریکہ میں لوگ اسلامی عدالت میں جا رہے ہیں، یو ایس اے، آسٹریلیا میں لوگ اسلامی عدالت میں جا رہے ہیں، تھائی لینڈ، بینکاک، ایسے ملک ہے جہاں پر آپ کو مسلمان اور اسلام کا نام اور نشان نہیں ملے گا. لیکن ساؤتھ افریقہ، یہ ایسے ملک ہے جہاں پر لوگ اسلامی قانون کے مطابق اپنے فیصلے کر رہے ہیں. مسلمانوں کی بات میں کر رہا ہوں. اور ہمارے انڈیا کا کیا ہے آپ دیکھو، اتنا برا سسٹم ہے کہ مسلم عورتوں کو عدالتوں سے کھلا لینا پڑ رہا ہے. جو سرکاری عدالت ہے اس سے مسلم عورتیں کھلا لے رہی ہے. کیا یہ کھلا قابل قبول ہے؟ تو جب ہمارے پاس کوئی سسٹم نہیں ہے تو ہماری عورتیں جو ہے، ہمارے مرد جو ہے، ہمارے جو مسائل ہیں وہ غیروں کی چوکھٹ پر جائیں گے، غیروں کے عدالتوں کے اوپر جائیں گے. ہمیں چاہیے کہ ہم مضبوط ہو، ہمارے اپنے کام کو جو مضبوط کریں، تب جا کے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ہوگا. تو جلسے جلوس کر کے فائدہ نہیں ہے، بکواس فالتو فضول خرچی کر کے فائدہ نہیں ہے، بیجا کاموں میں لگ کر فائدہ نہیں. یہ کام کرنے کے جیسے مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب نے کہا کہ امریکہ میں لوگ اسلامی قانون کے مطابق اپنے فیصلے کر رہے ہیں. مسلمان عورتیں، یہاں پر ذرا کچھ ہوا کہ ہماری عورت سب سے پہلے پولیس اسٹیشن میں بھاگتی، وہ اکیلے جا کر وہاں پر رپورٹ لکھا دے گی، اس کو کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی. اتنا جو ہے تو عدالتیں، پولیس اسٹیشن، کورٹ کچہری کا جو ہے تو دماغ میں بھرا ہوا ہے سب. تو یہ چیزوں سے مسلمانوں کو نکالنے کی ضرورت ہے. اس کے ذمہ دار کون ہے؟ ہماری تنظیمیں، ہمارے علماء ہیں جو بڑے بڑے منصبوں کے اوپر فائز ہے بیٹھے ہوئے، اور جو بیان دیتے ہیں، بھاشن دیتے ہیں اور کام نہیں کرتے. بھائی آپ ذمہ دار لوگ ہیں، آپ کو ضرورت ہے اس طریقے سے کام کرنے کی، چاہے وہ کوئی بھی تنظیم ہو، کوئی بھی عالم ہو، کوئی بھی مفتی ہو، یا پھر جو شہر کے ذمہ دار لوگ ہیں. ہر ڈسٹرکٹ میں آپ کو 10-20 کروڑ پتی مل جائے گی مسلمان، اس سے زیادہ مل جائے گی. بھائی آپ ایسا اس طریقے سے کام کرو، روپیہ پیسہ چھاتی پر باندھ کر لے جانے کا نہیں ہے. اللہ اتنا دے گا آپ کو، اتنا دے گا کہ آپ سے سنبھالا نہیں جائے گا. آپ کی نسلیں جب تک زندہ رہے گی خوشحال رہے گی. اس طرف توجہ دیجیے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے.